अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जमात तोहम की तारीख़ के निसाब से बदलती ज़िंदगी इसका हिस्सा अव्वल हम देख रहे थे। पिछले लेक्चर में अल्हम्दुलिल्लाह हमने ख़ानदानी निज़ाम, समाजी फ़लाह, दर्ज फ़हरिस्त ज़ातें, जमातें, सेहत आम्मा, इसके साथ साथ हमने तिब्बी सहूलियात, तिब्बी कामयाबियाँ, तिब्बी तब्दीलियाँ जैसी चीज़ें हम देखे हैं, जैसे जिसमें हमने गुर्दों की पेवंदकारी यानी कि किडनी ट्रांसप्लांट के बारे में समझा पढ़ा। इसी के साथ हमने टेस्ट ट्यूब बेबी के बारे में देखा कि किस तरह से पहली दुर्गा नामी लड़की की पैदाइश हुई थी और किस तरह से बे औलाद वालिदैन भी औलाद की ख्वाहिश की तकमील करने लगे हैं। इसके अलावा हमने हिफाजती टीके के ज़रिए 2 बूंद ज़िंदगी के यानी कि पोलियो जैसी ख़तरनाक बीमारी से छुटकारा हासिल करने के बारे में काफ़ी कुछ मालूमात हासिल की है। आज इंशाल्लाह हम शहरकारी के बारे में देखने वाले हैं। बदलती ज़िंदगी के हिस्से में आज हम शहरकारी के बारे में देखने वाले हैं इंशाल्लाह। तो देखिएगा बच्चों, प्यारे बच्चों, शहरकारी क्या है हम ये समझने की कोशिश करते हैं। शहर या शहरी इलाके में अवाम की आबादी की मरकूज़ियत के अमल को शहरकारी कहा जाता है। हाँ, तो हम देख रहे थे शहरकारी के बारे में। तो शहर या शहरी इलाके में अवाम की जो आबादी की मरकूज़ियत होती है उसके अमल को हम शहरकारी कह सकते हैं, उसे शहरकारी कहा जाता है। नई आबादी या बसने के लिए बढ़ती हुई आबादी इसकी अहम वजह होती है। पानी, हवा, ग़िज़ा और इज्तिमाई ज़िंदगी के लिए जो ज़रूरी माशी और समाजी इदारे हैं वो शहरकारी के अमल पर असरअंदाज होते हैं। यानी कि जैसे जैसे आबादी बढ़ती है वैसे वैसी ज़रूरतें बढ़ती है, वैसी वैसी यहाँ पर बहुत सारे मसाइल भी होते हैं, तो वसाइल की भी तकमील करने की कोशिश की जाती है। आज़ादी के बाद भारत में बढ़ती हुई आबादी के अहम वजूहात में शरह अमवात में कमी, सनअती तरक्की, देही इलाक़ों में रोज़गार की अदम दस्तियाबी, शहरों में रोज़गार के मौक़े, तिजारत और देहातों से शहरों की तरफ हिजरत शामिल है। ये तमाम चीज़ें हमको जहन में रखना है क्योंकि इसी से हमको शहरकारी या शहरियाना का अमल समझ में आएगा। बड़े शहरों पर पड़ने वाले तनाव को कम करने के लिए क्या किया जाता था पहले कि जो छोटे छोटे गांव होते हैं, देहात होते हैं, वहाँ पर रोज़गार के मौक़े फ़राहम किए जाते हैं ताकि लोग अपने ही मकाम पर रहकर छोटे छोटे गाँव में, देहात में, कस्बे में रहकर भी तरक्की कर सके या फिर अपने मुल्क के लिए माविन बन सके। और दूसरी वजह ये भी थी कि भाई अगर इस तरह से हर एक को मकामी एतबार से मौक़े फ़राहम किए जाए रोज़गार के, तो फिर शहरों पर ज़्यादा बोझ नहीं होगा, मसाइल नहीं बनेंगे, इसलिए भी तवाज़ुन क़ायम रहेगा। इस तरह से शहरों की हदें मुतय्यन करना भी आसान हुआ और देही और शहरी इलाक़ों में ज़रूरी सहूलियात फ़राहम करना वगैरह इसकी चंद तदाबीर रही है, जैसे कि मसलन पानी की सहूलत, बिजली का निज़ाम, उसके साथ आबी निज़ाम जिसको हम पानी की सहूलत के लिए कह सकते हैं, उसके बाद रास्तों के मसाइल को हल करना, स्कूल, तालीमी निज़ाम, दवाखाने, या फिर हम देखते हैं कि ट्रांसपोर्ट के जो मसाइल है, ये तमाम जो चीज़ें हैं ये इंसान की बुनियादी चीज़ों में, ज़रूरतों में शामिल है। तो इनको यहाँ आसानी से हल करना, इनकी सहूलियात फ़राहम करना भी यहाँ मकसद रहा है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं देही इलाक़ों की तरफ। यहाँ इंसान की ज़िंदगी जैसे बदल रही है तो वैसे वैसे हमें बहुत सारी चीज़ों का इल्म भी होने लगा है इस सबक के ज़रिए कि हम किस तरह से आज इस मकाम पर पहुँचे हैं। तो हमको यहाँ देखना है देही इलाक़ों के बारे में। आज़ादाना या मजमूई तौर पर ख़ुद ही काश्त की जाने वाली जो ज़मीनें होती हैं, आज़ादाना तौर पर काश्त करें इससे या मजमूई तौर पर, तो उसके अतराफ़ रहने वाले जो किसानों की बस्तियां हैं उसे हम गांव कहते हैं। क्यों, तो हम देखते हैं कि शहरों में आम तौर पर खेतों जैसा नज़ारा, ज़राअत जैसा नज़ारा नहीं होता है। यहाँ पर तो हदे नज़र बिल्डिंगें नज़र आती है, सड़कें नज़र आती हैं, लेकिन इनके बरखिलाफ़ अगर हम देहात में या गांव में जाएं तो अंदाज़ा होता है कि यहाँ पर उपजाऊ ज़मीन है, खेतों वाली ज़मीन है, ज़ेर काश्त ज़मीन है। ज़राअत की दरियाफ्त के साथ ही गाँव भी वजूद में आ गए। यानी मतलब ये है कि ऐसी ज़मीन जो कि काबिल काश्त है, ऐसी ज़मीन जहाँ पर काश्तकारी की जा सकती है, ज़राअत की जा सकती है, ऐसी ज़मीन जैसे ही मालूम हुई
तो फिर यहाँ पर क्या किया जाने लगा, लोगों ने आकर ज़राअत के साथ साथ आसपास आबादियाँ बढ़ाने लगे, रहने लगे। और इस तरह से यहाँ ये इलाके जो भारत के दही इलाके थे, कम गुंजान आबादी वाले इलाके बनने लगे। अतराफ व अकनाफ में ज़रई ज़मीनें और दरमियान में गाँव, ये भारत के दही इलाकों की अहम खसूसियत मानी जाने लगी। देही तबका अक्सरियत में होने के बावजूद शहरी तबके के मुकाबिल बहुत छोटा नज़र आता है। गाँव के मुकाबले में आबादी जहाँ कम होती है उसे बस्ती कहते हैं। बस्ती गाँव के मुकाबले में छोटी होती है। पूरे भारत में देहातों का निज़ाम एक जैसा नहीं है। कुछ देहात तरक्की याफ्ता है, कुछ देहात अभी ज़ेर तरक्की है, बल्कि कुछ जोग्राफियाई एतबार से, मकामी खसूसियात के लिहाज से बहुत सारे मुख्तलिफ नज़र आते हैं और धीरे धीरे इनमें तब्दीलियाँ होती रहती है। आए हम देखते हैं, अब हम आज़ादी से कबल भी बहुत सारी चीज़ें देख चुके हैं, अब हम आज़ादी के बाद का दौर देखते हैं। देही तरक्की के पेश नज़र इज्तिमाई तरक्की मंसूबा शुरू किया गया, जिसके तहत ज़राअत की तकनीक तब्दील करवाना, आबपाशी जिसको हम आबरसानी कहते हैं, इसमें इजाफ़ा करना, तालीम को फ़रोग़ देना, ज़मीनी इस्लाहात के क़वानीन मंजूर करना जैसी स्कीमों पर अमल किया जाने लगा। ज़रई पैदावार में इजाफ़ा करना, देही इलाक़ों में नक़्ल व हमल, हिफ़्ज़ान सेहत और तालीम को फ़रोग़ देना इस स्कीम के मक़ासिद थे। गांव में माशी तरक्की को बढ़ावा देने के लिए हुकूमत ने ग्राम पंचायत की तवासत से या वसातत से यानी उसके ज़रिए से काम करना शुरू किया। ग्राम पंचायत में क्या होता है कि सभी ज़ात पात के लोगों को शामिल किया जाता है, इसमें भेदभाव बिल्कुल भी नहीं होता। गांव के जितने भी लोग हैं उन सबको मौका दिया जाता है और इसके लिए ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, ज़िला परिषद के इख्तियारात वसी कर दिए हैं ताकि ये आपसी तौर पर ही अपने मसाइल को हल भी करें और जहाँ तक मुमकिन हो सके अवाम के लिए ये सहूलत बख्श साबित हो सके। आगे हमने देखना है बदलती माशी ज़िंदगी के बारे में। पुराने ज़माने में गाँव के लोगों की ज़िंदगी माशी एतबार से मुस्तहकम और ख़ुद कफ़ील मानी जाती थी। गाँव के लोगों की अक्सरियत ज़राअत पर मुनहसर होती थी। कारीगरों और मज़दूरों को मेहनताने के तौर पर फसलों से हासिल होने वाला जो अनाज दिया जाता, वो अब ये जो तरीक़ाकार था उसको बदल दिया गया, हालात बदल कर रह गए। पहले क्या होता था कि ज़राअत में काम करना है मज़दूरन, बंधुआ मज़दूर जैसे आपने सुना होगा कभी, ज़राअत में ही काम करना, खेतों में काम करना, ज़मीनों पर काम करना और बदले में उन्हें कोई मुआवज़ा पैसे की शक्ल में नहीं दिया जाता, बल्कि साल भर का 6 महीने का जो भी उनकी ज़रूरत है ज़िंदगी, उस एतबार से उन्हें अनाज दे दिया जाता था। ये तरीक़ाकार था, लेकिन इसमें भी अब तब्दीली लाई गई है और इसके साथ गांव के लोगों की अक्सरियत जो है ज़राअत पर मुनहसर होती है। कारीगरों और मज़दूरों को मेहनताने के तौर पर फसलों में से अनाज वगैरह दिया जाता था, अब तरीक़ा बदल गया और ज़राअत से इससे मुंसलिक पेशों से जोड़ दिया गया है। अब ज़राअत का मतलब हमारे जहन में क्या आता है कि आमतौर पर खेतों में काम करना, काश्तकारी करना, फसलें उगाना, उनकी निगहदाश्त करना और फिर फसल जब पक कर तैयार हो जाती है तो उसे बाज़ार में लाकर फ़रोख्त कर देना। हम बस इतना ही समझते हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं है, बल्कि इससे ताल्लुक़ रखने वाले कई और पेशे अब सामने आए, जैसे कि पानी मुहैया करना आबरसानी है, इसी के साथ बिजली है, इसी के साथ रास्तों के बारे में भी मतलब सहूलतें दी गई है, उसकी तामीरी काम दिए गए हैं। ऐसे मुख्तलिफ यहाँ पर पेशों के सहूलतें फ़राहम की जाने लगी, मौक़े फ़राहम किए जाने लगे और इस तरह से शहरी माशरा गैर ज़रई पैदावार और ख़दमती शोबों से मुंसलिक होता चला गया। ये भी बात हमारे समझ में आ गई। अब चलिए हम देही तरक्की के बारे में देखते हैं। अब हम और आगे बढ़ते हुए देहात किस तरह से तरक्की याफ्ता होते चले गए इसके बारे में हम देखेंगे। 1961 की बात है, यहाँ पर 1961 का ज़माना है। 82% लोग देहाती इलाक़ों में रहते थे, दही इलाक़ों में रहते थे। 1971 में ये तनासुब 80.1% था। अनाज और दीगर खाम माल के ज़रिए शहरी ज़रूरियात को पूरा करना, शहरी सनतों में मज़दूर मुहैया करना, कुदरती दौलत की हिफाजत करना जैसे काम देही इलाक़ा आज भी करता आ रहा है और ये ज़रूरी है, इसके बग़ैर तरक्की नामुमकिन है। कौन से काम बताए गए हैं? अनाज और खाम माल की ज़रूरत को पूरा करने के लिए शहरी सनती इलाक़ों में मज़दूर देना ज़रूरी है। मज़दूर नहीं होंगे तो फिर मशीनें कौन चलाएंगे? जब मशीनें नहीं चलेगी तो ज़रई जो तब्दीलियाँ हो रही है या उससे पैदावारी तरीक़े बढ़ रहे हैं,
پیداواری چیزیں بڑھ رہی ہے، یہ سب چیزیں کیسے ہوگی؟ اسی کے ساتھ ساتھ قدرتی دولت کی حفاظت کرنا، جیسے خاص طور پر پانی ہے، ندی وغیرہ کی حفاظت کرنا ہے، جیسے جنگلات کی، کھیتوں کی حفاظت کرنا ہے، جیسے کام کے لیے آج بھی یہ علاقہ کام کرتا ہے۔ ہم آگے دیکھتے ہیں کہ معاشی پیشوں کا ارتقاء، سماجی ضروریات اور سہولتوں کا فروغ، ثقافتی، سماجی، نظریاتی تبدیلی لانا جیسے 3 مسائل درپیش ہے۔ زمینی اصلاحات اور آب پاشی، جس کو ہم آب رسانی کہتے ہیں، منصوبوں کو رفتار دینا بھی ضروری ہے۔ ہم دیکھتے ہیں سماجی ضرورتیں اور سہولیات، عوامی صفائی اور صحت عامہ کی سہولیات کی طرف ترجیحی طور پر جو توجہ دی جاتی ہے وہ بہت زیادہ اہم مانی جاتی ہے۔ سال بھر پینے کے پانی کی فراہمی، بیت الخلاء، گندے پانی کے ڈھکے ہوئے نالے، تنگلیاں، بجلی اور طبی سہولیات کی نامکمل دستیابی جیسے مسائل آج بھی دیہی علاقوں کو گھیرے ہوئے ہیں۔ بہت سارے مسائل ہیں، ہم دیکھتے ہیں آئے دن یہ مسائل سے ہم بھی گزرتے ہیں، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بیت الخلاء کا جو گندا پانی ہے، ڈرینیج جو ہے کی پائپ جو ہوتی ہے، لائن جو ہوتی ہے وہ پھٹ جاتی ہے یا خراب ہو جاتی ہے تو راستوں پر گندا پانی نکل آتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر نالوں پر، نالیوں پر ڈھکن نہیں ہے، یعنی اس کو ڈھکنے کا انتظام نہیں ہے، اس سے تعفن پیدا ہوتا ہے، مچھر الگ ہوتے ہیں، بیماریاں بڑھنے لگتی ہے۔ اس طرح سے کچرے کے ڈھیر ہے، کچرے کی نکاسی کا اگر صحیح انتظام نہیں ہے، بجلی کی سہولت نہیں ہے، گلیاں تنگ اور باریک ہے یا طبی سہولیات مکمل دستیاب نہیں ہے، تو ایسے مسائل کی وجہ سے علاقوں میں بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ ابتدائی تعلیم سے لے کر اعلیٰ تعلیم تک کی سہولیات کی عدم فراہمی، معیاری تفریح گاہوں اور لائبریریوں کی کمی کی وجہ سے دیہی علاقوں کی جانب خصوصی توجہ دی جانے لگی۔ اب معیاری تعلیم جیسے کہ اسکول، پرائمری سے لے کے ہائی سے لے کے کالج سے لے کے آگے کے ڈگری کالج وغیرہ تک کے لیے تعلیمی نظام عام ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ طبی سہولیات عام ہونے لگی ہے، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو طبی سہولیات دی جانے لگی ہے اور یہ ضروری بھی ہے۔ حکومت ہند کے جو منصوبے ہیں، 5 سالہ منصوبے، اس میں سے پہلے جو 4 5 سالہ منصوبے ہیں تو اس میں خاص طور پر اجتماعی ترقی اسکیم کو اہم مقام حاصل تھا۔ حکومت مہاراشٹر نے اس اسکیم کے ذریعے کافی مؤثر اقدامات کیے ہیں اور 1962 میں مہاراشٹر میں ضلع پریشد قائم کیے گئے اور 71 میں مہاراشٹر میں مخفی تغذیہ یعنی کہ بہترین غذائی نظام شروع کیا اور کنووں کی کھدائی، نل کے ذریعے پانی فراہم کرنے کے لیے گرامین پانی پروٹھا یوجنا، یاد رکھیے گا، گرامین پانی پروٹھا یوجنا یعنی دیہی آبی رسانی منصوبے تیار کیے تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ بہتر طریقے سے اور صاف پانی پہنچایا جا سکے۔ 1971 سے 1677 چھوٹے پشتوں کے تعمیری کام مکمل ہوئے ہیں۔ آگے ہم کو دیکھنا ہے دیہی علاقوں میں بجلی کی کس طرح سے سہولیات مہیا کی گئی ہے۔ دیہی علاقوں کی ترقی کے لیے بجلی کی سخت ضرورت ہوتی ہے۔ کھیتوں تک پانی پہنچانا، خودکار پمپوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ دودھ اور انڈے جیسی جو یہاں پر اسکیمیں ہوتی ہے یعنی کہ پلاننگ کی جاتی ہے وہ بہت جلدی خراب ہوتی ہے۔ اس کو محفوظ رکھنے کے لیے فریج وغیرہ یا پھر ٹھنڈک کا انتظام کرنے کے لیے کرنٹ کی ضرورت پڑتی ہے، اور پھر سبزی ترکاری پھلوں کو زیادہ دیر تک محفوظ رکھنے کے لیے طلباء کی پڑھائی کے لیے روشنی کا انتظام ہو، پنکھا، ٹیلی ویژن وغیرہ جیسے ساری چیزیں کیا ہے بجلی سے ہی چلتی ہے، بجلی ہی اس کی اہم ضرورت ہے۔ بھارت کے پہلے 5 سالہ منصوبے میں 3000 دیہاتوں کو بجلی فراہم کی گئی تھی تاکہ یہ دیہات بھی بہتر طریقے سے کام کرتے ہوئے اپنی ملک کی ترقی کا حصہ بن سکے، ملک کے لیے یہ مامن ثابت ہو۔ 1969 میں گرامین ودیوتیکرن نگم یعنی دیہی بجلی فراہمی کارپوریشن نامی محکمہ قائم کیا گیا، جس سے آندھرا پردیش، گجرات، کرناٹک، مہاراشٹر اور اتر پردیش جیسی ریاستوں میں الگ الگ گرامین ودیوتیکرن سہکاری سنستھا کا قیام عمل میں آیا۔ دیکھیں یہاں پر ایک چارٹ دیا گیا ہے جس کو آپ کو بہت غور سے دیکھنا ہے اور اس کو سمجھنے کی بھی کوشش کرنا ہے۔ یہاں پر بتایا گیا عالم کاری سے قبل کے دیہی اور شہری طبقات کس طرح سے تھے۔ یہاں پر 2 طبقے کے بارے میں دیا گیا، اس کو آپ کو غور سے سمجھنا ہے، اس میں فرق سمجھنا ہے۔ دیہی طبقہ جو کہ زراعت اور جوڑ پیشوں کو ترجیح دیتا ہے، جبکہ شہری جو طبقہ ہے وہ غیر زرعی پیداوار اور خدماتی پیشوں کو ترجیح دیتا ہے۔ خدماتی پیشوں میں ہے ڈاکٹر کا پیشہ، وکیل کا پیشہ، معلم کا پیشہ، اس کے علاوہ ہم کوئی آفیسر کا پیشہ دیکھتے ہیں، بہت سارے ایسے پیشے جو خدماتی پیشوں میں شمار کیے جاتے ہیں۔
رقبے کے اعتبار سے کم، زبان، تہذیب، ثقافت میں یہ یکسانیت رکھتے ہیں دیہی علاقے جو ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم شہری طبقے دیکھتے ہیں تو یہ رقبے کے اعتبار سے بہت وسیع ہوتے ہیں۔ شہر بہت وسیع پیمانے پر پھیلا ہے، یہاں مختلف زبانیں بولی جاتی ہے، تہذیبیں مختلف ہیں اور یہ ثقافتوں کا گہوارہ مانا جاتا ہے۔ ابتدائی پیشے ہم دیکھتے ہیں، ابھی دیہی ترقی کی طرف، یہ دیہی طبقے کی طرف پہنچے ہیں۔ ابتدائی پیشے بیرونی افراد کو دیہی تجارتوں میں ضم کرنے کے بجائے دیہی لوگوں کو شہر بھیجنے والا۔ ابتدائی جو پیشے ہوتے ہیں یہاں پر، تو بیرونی افراد کو دیہی تجارت میں ضم کرنے کے بجائے کیا کرتے ہیں، دیہی لوگوں کو شہر بھیجنے کے کام کرتے ہیں۔ جبکہ شہری طبقہ جو ہوتا ہے بڑی بڑی تجارتی غرض سے عالمی سطح کی پیداوار کو بڑھاوا دینے کے لیے دیگر علاقوں سے آنے والوں کو ضم کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ یہاں پر دیہی طبقے میں موروثی پیشوں کی شرح زیادہ ہوتی ہے اور خاندان کے سربراہ اور خاندانی نظام کو اہمیت دی جاتی ہے اور متحدہ خاندانی نظام یہاں پر اہم مانا جاتا ہے۔ جبکہ ہم شہری طبقے کی طرف اگر دیکھیں تو موروثی پیشوں کی شرح کم ہوتی ہے اور خاندانی حیثیت جو ہے ثانوی مانی جاتی ہے، بلکہ یہاں پر انفرادی خاندانی طریقے کو اہمیت دی جاتی ہے اور متحدی خاندانی نظام کی ٹوٹ پھوٹ ہو چکی ہے۔ یہاں پر شہروں میں اکثر و بیشتر سنگل فیملی نظر آتی ہے، ہم دو ہمارے دو کا نعرہ اکثر گھروں میں سنائی دیتا ہے۔ یہاں پر ایک دوسرے سے مل کر رہنا، جوائنٹ فیملی بنا کر رہنا یہاں پسند نہیں کیا جاتا۔ چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ہمارے سبق کا آخری نقطہ ہے صنعتی ترقی کے بارے میں دیکھنا ہے۔ ہم نے دیہات کی ترقی تو کر لی، آئیے اب ہم صنعتوں کی ترقی کرتے ہیں۔ دیہی کاروباروں کو ترقی دینے کے لیے کاٹیج جس کو ہم کہتے ہیں چھوٹی سی جھوپڑیاں وغیرہ، کاٹیج بنائے جاتے ہیں۔ انڈسٹری پلاننگ کمیشن قائم کیا گیا، جس کے ذریعے 1972 تک 1,06,000 افراد کو روزگار فراہم ہوا تھا۔ دیہی علاقوں کے لاسازگار ماحول میں رہنے والے ذہین بچوں کو معیاری تعلیم دینے کی خاطر حکومت مہاراشٹر نے ستارا، اورنگ آباد، ناسک اور چکلدرا میں ودیا نکیتن نامی اقامتی ہائی اسکول شروع کیے اور کوٹھاری کمیشن کی سفارشات کے پیش نظر تعلیم کے لیے خاص طور پہ اہمیت دی جا رہی ہے۔ دیکھیے گا بچوں، کوٹھاری کمیشن کے سفارشات کے پیش نظر یہاں پر مہاراشٹر کے راہوری، اکولا، پربھنی اور داپولی میں زرعی یونیورسٹیاں، ایگریکلچر جو یونیورسٹی کالج وغیرہ ہوتے ہیں وہ قائم کیے۔ تعلیمی میدان میں نمایاں کارکردگی انجام دینے کی وجہ سے 1972 میں یونیسکو نے مہاراشٹر کو بین الاقوامی اعزاز سے بھی نوازا ہے۔ تو الحمدللہ ہم نے اس سبق میں آزادی کے بعد پیش آنے والی جو بھی مسائل تھے، جو بھی پریشانیاں تھیں، اس کو بھی دیکھا اور بھارت کی ترقی پر ہم کس طرح سے گامزن ہوئے ہیں یہ ہم نے دیکھا، کیسے ہم نے دیہاتوں سے لے کر صنعتوں تک کی ترقی کی ہے اس کو بھی ہم نے سمجھا۔ اب انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں دیگر شعبوں کی ترقی کے بارے میں سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ پھر ملتے ہیں اگلے لیکچر میں اگلے شعبوں کی ترقی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔